Assalamu alaikum everyone. I am your host Mahin Khan and you are watching 91 News Voice of True Chitral. I am profoundly indebted to the patron-in-chief of BB News Scholarship Program, Mr. Nuruddin Jalal, for the excellent venture of commencement of scholarship program for the girls of Al Khidmat Foundation School, Kutaiba Campus Chitral. Mr. Nuruddin Jalal has shown immense love and respect for his mother and his alma mater in the form of this grand scholarship program. 91 न्यूज़ सच की आवाज़ चित्राल जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ माहिन खुरम और मैं हूँ मिशाल खान और आप देख रहे हैं 91 न्यूज़ सच की आवाज़। आज मैं आपको एक ऐसे ब्रिलियंट स्टूडेंट के बारे में बताऊंगी जिन्होंने अपनी इब्तिदाई तालीम इसी स्कूल से हासिल की। मिस्टर नूरुद्दीन जलाल, जो कि इस वक्त अमेरिका में मुकीम एक कामयाब ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अपने बचपन की इन यादों को आज भी जिंदा रखते हुए अपनी वालिदा के नाम से बीबी नूर स्कॉलरशिप प्रोग्राम का आगाज़ किया है, जिनका ताल्लुक ओजोर करीमाबाद लुटकू चित्राल से है। इस वक्त मेरे साथ अल खिदमत फाउंडेशन स्कूल कुतैबा कैंपस के प्रिंसिपल इखलाकुद्दीन साहब मौजूद हैं, जिनकी काविशों और कोशिशों की बदौलत अल खिदमत फाउंडेशन स्कूल कुतैबा कैंपस की फ़ीमेल स्टूडेंट्स के लिए बीबी नूर स्कॉलरशिप का आगाज़ किया गया है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से हैं? जी सर, मैं ठीक। और सर, आप क्या पैगाम देना चाहेंगे हमारे व्यूवर्स को? सबसे पहले तो मैं 91 न्यूज़ और उनकी टीम का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने ये बेहतरीन प्लेटफॉर्म हमें दिया। प्रोग्राम की मुनासिबत से मैं इतना कहना चाहूँगा, बुनियादी तौर पे ये बच्चियों के लिए एक स्कॉलरशिप है जो हमारे कुतैबा कैंपस के एक एलुमना हैं नूरुद्दीन जलाल साहब, उन्होंने शुरू करवाया है। मकसद इसका ये है कि हमारे सोसाइटी के अंदर बच्चियाँ भी उसी जज्बे के साथ आगे बढ़ें और उनको पढ़ने का और ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ फ़ील्ड्स में आगे जाने का ऐसा ही मौका मिले जैसे बच्चों को मिलता है। बीबी नूर स्कॉलरशिप कन्वोकेशन का इनेकाद किया गया, जिसमें हमारे मेहमान यहाँ तशरीफ़ लाए। तो मैं नूरुद्दीन जलाल साहब का, अल खिदमत एजुकेशन डिपार्टमेंट का और 91 न्यूज़ का आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू सर, थैंक्स फॉर योर ग्रेट टाइम। इस वक्त मेरे साथ स्कूल की वो तलबा मौजूद है जिनको बीबी नूर स्कॉलरशिप से नवाजा गया है। जी, आपका क्या नाम है? मेरा नाम फराह आलम है। और आप क्या कहना चाहते हैं बीबी नूर स्कॉलरशिप प्रोग्राम के हवाले से? सबसे पहले तो मैं 91 न्यूज़ का शुक्रिया अदा करूँगी। उसके बाद मैं अपने टीचर्स, अपने प्रिंसिपल का शुक्रिया अदा करूँगी कि जिनकी वजह से आज हम इस मकाम तक पहुँचे हैं। और उसके बाद मैं ये कहना चाहूँगी कि ज़िंदगी में आप कभी भी गिर जाएं, गिव अप ना करें, कुछ भी हो, हार जाएं, दोबारा से उठें, कोशिश करें, क्योंकि कोशिश करने वालों की हमेशा जीत होती है, कभी हार नहीं होती। इस वक्त मेरे साथ अल खिदमत फाउंडेशन स्कूल कुतैबा कैंपस के स्टूडेंट काउंसिल की प्रेसिडेंट मौजूद हैं। जी, हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मिस ईशा अली। और आप क्या पैगाम देना चाहेंगी? अच्छा, जो आज हम यहाँ पे जमा है ना, इसका अजीम मकसद बीबी नूर स्कॉलरशिप प्रोग्राम है, जो कि एक बेटे ने अपनी माँ के याद पे रखा है। और ये जो पेट्रन इन चीफ है, जो कि मिस्टर नूरुद्दीन जलाल साहब, एक्स कुतैबियन है, सेशन 1993 टू 1994 के। वो ओजर करीमाबाद में पैदा हुए और फिर वो चित्राल आए, यहाँ पे एक साल गुजारा स्टडीज़ के सिलसिले में, और फिर वो अमेरिका चले गए। वहाँ से वापस आने के बाद उन्होंने इस स्कूल में स्कॉलरशिप प्रोग्राम इंट्रोड्यूस किया है, जिसको बीबी नूर स्कॉलरशिप प्रोग्राम कहते हैं। और मैं शुक्रगुजार हूँ प्रिंसिपल सर का और अल खिदमत एजुकेशन डिपार्टमेंट का और पेट्रन इन चीफ बीबी नूर स्कॉलरशिप प्रोग्राम का, जो कि मिस्टर नूरुद्दीन जलाल साहब है, जो कि विमेन एम्पावरमेंट के लिए सोसाइटी में काम कर रहे हैं। मैं अगेन पेट्रन इन चीफ का शुक्रगुजार हूँ और प्रिंसिपल अल खिदमत फाउंडेशन स्कूल मिस्टर इखलाकुद्दीन काजी सर का, के इन्होंने इस प्रोग्राम को पुररौनक बनाया। शुक्रिया, बहुत ज़्यादा शुक्रिया। थैंक्स फॉर योर ग्रेट टाइम। थैंक यू। इस वक्त हमारे साथ स्कूल की वो तलबा मौजूद है जिनको बीबी नूर स्कॉलरशिप से नवाजा गया है। सबसे पहले मैं 91 न्यूज़ की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। उसके बाद मैं अपने वालिदैन की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उनकी मेहनत की बदौलत, उनके जो हमारे सेक्रीफाइसेस जो हैं, उनकी बदौलत आज मैं यहाँ पर खड़ी हूँ। मैं अपने स्कूल के प्रिंसिपल की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने हमारे साथ बहुत मेहनत की, इसी वजह से आज हमें ये स्कॉलरशिप मिला है। एज़ ए वुमेन मैं मिस बीबी नूर से बहुत ज़्यादा मुतासिर हुई क्योंकि उन्होंने नूरुद्दीन जलाल जैसे बेटे को उन्होंने ट्रेन किया, जो कि हमारे स्कूल के कुतैबा की तारीख़ में ये स्कॉलरशिप पहली बार उन्होंने मुनाक़िद किया। थैंक यू फॉर योर प्रीशियस टाइम।
اور کے گلے ملتا ہے۔ اپنے بیٹے کو لے کر قریب ہی ایک چھوٹی سی دکان میں داخل ہو جاتا ہے اور ضرورتی زندگی کی مختلف اشیاء جیسے دھاگا، سوئی، صابن خریدنے کے بعد بیٹے سے مخاطب ہوتی ہے کہ تمہیں یہ چیزیں بیوی جوڑی کے پاس لے جانا ہے، میں یہاں تمہارا انتظار کرتی ہوں۔ فرمانبردار بیٹا ماں کے کہنے پر اپنا نام بتا کر چیزیں انہیں تھما دیتا ہے تو وہ نابینا عورت بہت خوش ہو جاتی ہے۔ بچے کو گلے لگانے کے بعد ڈھیر ساری دعائیں دیتی ہے۔ شاید یہی وہ مرحلہ تھا جہاں سے یہ دراندیش ماں اپنے بیٹے کو بہت کچھ سمجھانا چاہتا تھا، بہترین زندگی گزارنے کے گر سکھا رہی تھی کہ ساری زندگی کس طرح گزاری جا سکتی ہے۔ آپ بچے کو ایسا لگ رہا تھا کہ گویا وہ چند دنوں کے لیے چلی گئی ہے، لیکن بچہ تو آخر بچہ تھا، معصوم دل فرشتہ تھا۔ اسے کیا مانتے ہیں، کئی دن گزر جاتے ہیں، بچہ بھی تھوڑا سنبھل جاتا ہے کیونکہ یہ دنیا بھی تو ہے کہ مرنے والوں کے ساتھ کوئی کب کرتا ہے۔ اس کے بعد معمول زندگی پھر سے پرانی ڈگر پر چلنے لگتی ہے اور بچہ دوبارہ اسکول جانا شروع کرتا ہے۔ روز ماں کو یاد کرتا ہے، روتا ہے، چپی چپی اپنے ننھے منھے ہاتھوں سے آنسو کو پوچھتا ہے اور تھوڑی سی امید کی کرن اس کے دل میں پیدا ہو جاتی ہے کہ شاید ابھی تک میری ماں دوبارہ گھر آ گئی ہوگی۔ الغرض بچہ روزانہ حسابی جنگ لڑنے کے بعد خاموش ہو جاتا ہے کیونکہ وقت سب سے بڑا استاد ہوتا ہے، وقت آنے پر سب کچھ سمجھا دیتا ہے۔ اس کے بعد سے ہی اپنے دل میں یہ فیصلہ کرتا ہے کہ میں کراچی اپنی فیملی کو ملنے سے پہلے چترال اپنی آبائی گاؤں جا کر اپنی پیاری ماں کی خبر پر حاضری دینے کے بعد Oh, you're here. That's great. Yes, sure, you're welcome. Who's the principal here? It's me. Wow, great. Can you name those principals who have been here before you? Yeah, surely I know them, Sister Professor Abdussalam, Mr. Salim, Mr. Zahir. Yes, he was my principal when I studied here. Oh, wow, I'm confused. Can't you let me know about your family? Oh, basically, I belong to Ujur Karimabad and I did my primary schooling here. Oh, that's great. Should we refresh my childhood memories by visiting the campus? Yes, of course. Akhlaq Saab, this was the place where I stood for assembly, and I used to look at the tops of those mountains and cried alone in the anxiety of separation from my mother. Should we proceed? Yes, of course. Actually, I came to Chitral to visit the tomb of my mother and meet her friends and do charity for her. Now, after meeting you, I have decided to start a scholarship program in the memory of my mother. The name of my mother was Bibi Noor, and she had a dream of giving me good education, though she herself was an illiterate woman. There will be a great tribute from his son to mother. I will work on the documentation of the program and share the details. Thank you. My name is Fariza Zafar. I read in class 3rd, 91 News, Sach ki Awaaz. My name is Arfali. I read in class 3rd, 91 News, Sach ki Awaaz. شروع کروں اس پروگرام کے حوالے سے اگر میں بات کروں، پروگرام کا ہر سیگمنٹ، ہر حصہ، ہر ایکٹیویٹی اتنی
زبردست، اتنی ویل آرگنائز، اتنی سسٹمیٹک تھی کہ میں بیان نہیں کر سکتی. میرے پروفیشنل لائف کے 8 سال میں نے سوشل سیکٹر میں گزارے ہیں. میں نے کہیں بھی ایسا پروگرام نہیں دیکھا جس کو میں نے دل سے فیل کیا ہو. اب ریزن میں بتاتی ہوں، میں آپ سب کی اٹینشن چاہ رہی ہوں، میں آپ سے بات کر رہی ہوں. اب میں دل سے فیل کرنے کا اس لیے میں نے ورڈنگ میں نے اس لیے کی ہے کیونکہ ان لوگوں نے آج سے 17-18 سال پہلے گزرے واقعے کو ان لوگوں نے جو ویژولائز کیا، جو ہمارے سامنے پریزنٹ کیا، دیٹ واز امیزنگ. وہ اتنا زبردست تھا کہ ہم دل سے میں نے اس کو فیل کیا اور مجھے لگ رہا تھا کہ میں اس دور میں بی بی نور کے ساتھ ہوں اور سر نور الدین کے ساتھ ہوں اور میں ان کی ایکچوئل ریئل لائف کو سامنے دیکھ رہی ہوں. اٹ واز ناٹ اے ڈاکومنٹری فلم. تو اتنی زبردست آپ لوگوں کی کاوشیں ہیں. میں آپ لوگوں کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں. آپ لوگوں نے ماضی کو جو پریزنٹ میں ویژولائز کیا ہے وہ بہت ہی زبردست تھی. اس کے ساتھ ہی میں بچیوں سے مخاطب ہوں اور ماؤں سے مخاطب ہوں. میرے سوشل سیکٹر میں 8 سال گزرے ہیں. میں ریڈیو میں بھی کام کرتی ہوں. میں 10-12 سالوں سے مختلف اخبارات کے لیے لکھتی ہوں. میرے 2 مجموعے کلام مارکیٹ میں موجود ہیں. میرے ان سارے جو میں نے ایکٹیویٹیز بتا دی، ان سارے اسٹیپس کو میں نے بتایا، اس سارے سفر میں آپ یقین جانیے میری ماں ہی کا ہاتھ ہے. میری ماں ہی کی بدولت میں نے اتنی کامیابیوں کا سفر طے کیا ہے. میری ماں ہی کی بدولت آج میں ایک زبردست زندگی گزار رہی ہوں. اس کی ایک اور مثال آپ لوگوں کے سامنے یہ بھی ہے. نور الدین جلال، if I'm not wrong, جلال is there? Yes. سر نور الدین جلال، اس نے اپنی لائف کی جو ہسٹری آپ لوگوں کے سامنے شیئر کی، جو آپ لوگوں کے سامنے یہاں بیان کی، میرے خیال میں وہ بھی ایک بہترین مثال ہے ماں کی تربیت کا، ایک ماں کی جو ہے بہترین، جو کہتے ہیں کہ ماں کا گود بچے کا پہلا درسگاہ ہے، اس کا بہترین ثبوت ہے. ٹائم کو صحیح مینیج کر کے ان کے ساتھ کوالٹی ٹائم گزارنے کا جو ہے وہ ضروری ہے، اور بچوں کے ساتھ دوستانہ ماحول رکھنا ضروری ہے. خصوصاً میں یہاں کے پرنسپل کا بھی مشکور ہوں. میں وقتاً آ کے یہاں کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ بھی سیشن لیتی ہوں. آن ریئلسٹک بیسس میں مختلف واقعات بھی میں ان کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. تو یہاں کے ہر اسٹوڈنٹس کو میں نے ہمیشہ یہی بولا ہے، آپ نے اپنے گھر سے اسکول اور اسکول سے گھر کے سفر کے دوران within these hours جو آپ کے ساتھ ہو، just share with your mother. ٹھیک ہے، گھر میں جو کوئی آپ کی سسٹر ہے ان کے ساتھ شیئر کر لیں. ٹھیک ہے، تو یہ مسائل پیدا نہیں ہو سکتے. صحیح تندرست ذہنی جسمانی صحت کے ساتھ ہی آپ یہ چیزیں اچیو کر سکتے ہیں. آپ ٹاپر ہو سکتے ہیں. آپ کی جان، آپ کی ذہنی صحت، آپ کی جسمانی صحت سلامت رہے تو. اس اسکول کے ساتھ میری وابستگی بہت پرانی ہے. تھوڑا سا ماضی میں جا کے بھی میں ان واقعات کو تازہ کرنا چاہوں گی. جب ہم بچے ہوتے تھے، ہم بھی اسکول جاتے تھے کسی دوسرے اسکول میں، تو ظاہر عید کا دن ہوتا تھا تو بہت سارے بچے مل کے جو دوست ہوتے ہیں وہ گھومنے پھرنے کے لیے پروگرام بناتے ہیں. تو ہم جب مل بیٹھ کے مشورہ کرتے تھے کہ ہمیں کہاں جانا ہے عید کے دن، تو ہم قطیبہ اسکول کا نام لیتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ اس وقت بھی یہ عمارت اتنی ہی بڑی تھی. اس زمانے میں تو ہمارے لیے یہ بہت بڑی تھی کیونکہ ہم چھوٹے تھے. تو جب ہم قطیبہ اسکول آتے تھے تو یہاں لان میں بچوں کے لیے تفریح کے ٹائم کے لیے جھولے لگے ہوئے ہوتے تھے، اور ہم انہی جھولوں میں بیٹھ کے جھولا جھولنے کا جو شوق ہوتا تھا ہم کھینچ کے عید کے دن قطیبہ پبلک اسکول لے کے آتے تھے. تو یہاں ہم خوب جھولا جھول کے جب سارا دن نکل جاتا تھا تو یہاں پہ جو لوگ ہوتے تھے، جو چوکیدار وغیرہ، وہ پیار سے ہمیں سمجھاتے تھے کہ بچے آپ لوگوں نے بہت جھولا جھول لیے، کھیل لیا، اب اپنے گھروں کو جائیں. یعنی ڈانٹنا، غصہ کرنا یہ چیز نہیں تھی، اس لیے ہم کھینچے کھینچے چلے آتے تھے. وہ تو اس وقت کی یاد تھی. پھر زندگی کا سفر چلتا رہا اور کئی سال بعد آج میں جب یہاں انٹر ہوئی تو الخدمت فاؤنڈیشن اسکول قطیبہ کیمپس کے نام سے ایک ادارے میں داخل ہوئی. ادارہ وہی ہے لیکن اس کا نام، اس کا معیار، اس کی کارکردگی پہلے سے بہت بلند ہے، اور یہ یقیناً یہ ادارہ جو ہے مبارکباد کو. کسی بھی تعلیمی ادارے میں جب ہم داخل ہوتے ہیں تو اس کے علمی ماحول کا مجموعی تاثر اس کے گیٹ سے داخل ہوتے ہی ہمیں مل جاتا ہے. تو جب میں یہاں گیٹ سے داخل ہوئی تو راستے کے دونوں جانب معصوم سے بچے پھولوں کی ٹوکریاں ہاتھوں میں لے کے
यानी मेहमानों को खुशामदीद कह रहे थे और उन पे फूल निछावर कर रहे थे। और यकीनन उनके खूबसूरत चेहरे और मासूम चेहरों से हमें एक ताज़गी का एहसास मिला। वहाँ से होते होते जब मैं स्कूल के अंदर दाखिल हुई तो बहुत सारे ऐसे चेहरे नज़र आए जो मेरे अपने थे, कुछ जो है मेरे स्टूडेंट पुराने थे, कुछ नए नए मेरे स्टूडेंट के चेहरे नज़र आए तो और ज़्यादा मेरी खुशी जो है उसमें इजाफा हो गया। फिर जब इस हाल तक हम पहुँचे तो एक एक मरहला बहुत ही मुनज़्ज़म और तरतीब के साथ जो है यहाँ पे इसको यानी तरीक़े से पेश किया गया। फिर तकरीब का आगाज़ हुआ तो मेज़बानी के फ़राइज़ इन बच्चियों ने अंजाम दिए, उनकी सलाहियतें, मासूम चेहरों ने आके मुख्तलिफ़ टेबलू यहाँ पे पेश किए, उनकी खूबसूरतियाँ, इन चीज़ों ने इस प्रोग्राम को हमारे लिए बहुत पुररौनक बना दिया। फिर मैं अगर स्क्रीन की तरफ देख रही थी, वहाँ पे प्रिंसिपल साहब की तस्वीर के नीचे ही उनका शायद मैसेज था कि हम सहरा के ज़र्रों को खुद यानी चमकने का मौका फराहम करती हैं। तो मीरन्नीस का वो शेर मुझे याद आ गया, खा खा के कौस और भी सब्ज़ा हरा हुआ, था मोतियों से दामने सहरा भरा हुआ। तो यहाँ बच्चों ने जिस तरह अपनी सलाहियतों का, अपनी यानी लियाकतों का कारकर्दगी मुज़ाहिरा किया, यकीनन उनकी चमक से हमारे जहन बहुत ज़्यादा क्या हो गए, हम दिली तौर पर लुत्फ़अंदोज़ हो गए। ये तो एक हवाला है। दूसरा हवाला ये है कि ये जो चमकते सितारे हैं ये सिर्फ इस स्कूल का ही नहीं है, बल्कि इसमें स्टेज पे बहुत सारे वो बच्चे आए थे जो अब गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज में हमारे तालिबे इल्म हैं, हमारी क्लास में बैठे हुए होते हैं। तो मैं नाम तो बहुत सारे हैं, बच्चे हमारे लिए सारे बराबर होते हैं, मैं ख़ास तौर पे उनमें कोई फ़र्क नहीं रवा रखती, लेकिन फिर भी बहुत सारे नाम जैसे उमेरा खैरी से लेकर मारूफ जलाल, ठीक है जी, रूहीला जावेद और ये हीरा हैं, ये सारे लोग, इनका किरदार, इनकी काबिलियत, इनकी मेहनत ऐसी है कि वो यानी सिर्फ इस स्कूल का हिस्सा नहीं है बल्कि दूसरे इदारे में भी जाके उसकी कामयाबी की ज़मानत बन रहे हैं।